अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, आप सब खैर वाफियत से होंगे, उम्मीद करती हूँ। मैं भी खैर वाफियत से हूँ। तो फिर से एक बार अब ईद की सफाई कर रही हूँ और सब यहाँ वहाँ बिखरा हुआ है। तो गांव वाले घर में भी जाना है और बहुत सारे काम पेंडिंग पड़े हुए हैं। तो अभी देखती हूँ, फिर कुछ गिफ्ट्स की भी मैं तैयारी कर रही हूँ। मुझे किन किन किस लोगों को गिफ्ट्स देने हैं जो मेरे दिल के बहुत ही करीब है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल से, और मैं उनको हर हमेशा अपने दुआओं में याद रखती हूँ बिना किसी मतलब और लालच के। लेकिन उनके अंदर एक इंसानियत है थोड़ी बहुत, कभी बातों से ही थोड़ी बहुत मन हल्का कर लेता है, तो इसीलिए। तो अभी ये काम करते करते ये बच्चे लोगों का आदत है कुछ ना कुछ अमेज़ॉन से मंगाते रहते हैं। तो एक कुछ पार्सल आए हुए हैं, तो उसको भी अनबॉक्सिंग करती हूँ। तो मैं आप लोग से यहाँ बात कर रही थी और ये बच्ची इसको खोलने जा रही थी। तो अनबॉक्सिंग का मतलब क्या होता है कि स्टार्टिंग से ही निकाल के फिर पेश करो, उसका नाम होता है अनबॉक्सिंग करना। तो चलो करते हैं शुरू। और बहुत ही एक दूसरे को देख के ऐसा हंसा करके तो ये क्या है, एक चॉपिंग बोर्ड मंगवाए थे अमेज़ॉन से, और देखिए बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। और मैंने बाज़ार में पता किया था, तो एक जगह तो 350 बोल रहे थे, किसी जगह 370 बोल रहे थे, और इस टाइप के तो थे भी नहीं। और ये देखिए इसमें दो कलर्स है, एक तरफ पिंक है और एक तरफ वुडन कलर है, और बहुत ही ड्यूरेबल भी है। हैंडल भी इसका बड़ा है और साइज़ भी इसका अच्छा है, स्टैंडर्ड साइज़ है, छोटा भी नहीं है, अच्छा है। कैरी करने में भी इतना भारी भी नहीं है, तो ठीक है। और पिंक कलर मुझे पसंद आया था। तो उस दिन बच्चों ने ऐसे मुझे कहा आपको चाहिए चाहिए, मुझे लगा मजाक कर रहे हैं, तो सच में ही मंगवाया है। क्योंकि मैं वो छटपट पटपट वाले किचन में बैठती हूँ ना कभी, तो फिर मैं बड़ा वाला वो देसी वो तख्ता यूज़ करती हूँ। मुझे उस पर मीट कूटना, दब देना ज़्यादा वो मुझे कंफर्टेबल लगता है। लेकिन बच्चियाँ कह रही थी कि नहीं आप वाइट वाले, ऐसे दूसरे भी है मेरे पास, ऐसी बात नहीं है। लेकिन पिंक कलर उस दिन ये लोग शॉपिंग कर रहे थे तो मुझे पसंद आया, तो बच्चों ने ये मुझे फ़र्स्ट ईद का गिफ्ट, और आज पहुंच भी गए। तो अभी और भी कुछ मंगवाए हैं, बोला वो भी आएंगे बोला, तो देखते हैं क्या मंगवाए होंगे बच्चों ने। और लेकिन ये मुझे बहुत ही प्यार आया, इस पर बहुत ही ब्यूटीफुल सा है। थैंक यू बोथ ऑफ़ यू, माई बोथ द डॉटर हैज़ गिफ्टेड मी दिस, एंड फिनिशिंग इज़ ऑल्सो गुड, अच्छा है। रफनेस है थोड़ी सी, चिकना नहीं है, ताकि मीट और मुर्गी फिसल न जाए और एक तरफ वुडन है, अच्छा है, और दूसरी तरफ पिंक है। पिंक पर हम काट सकते हैं सलाद टाइप की कुछ चीज़ें, उससे इसका बैकग्राउंड अच्छा होगा। और इस पर हम काट सकते हैं फिर थोड़े से कलरफुल वेजिस, फिर इस वुडन पे अच्छा लगेगा। सो मेरे दोनों बच्चों को थैंक यू सो मच। मे अल्लाह ब्लेस यू बोथ विद लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ हैप्पीनेस, एंड ये दुनिया आसानी से गुजर जाए और आखिरत कामयाब हो जाए आप दोनों के, और जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह ताला आप दोनों को एंट्री करा दे इंशाअल्लाह रहमान। थैंक यू सो मच। कुछ बोलना चाहेंगे आप? आपका मुंडी मैं नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि ये लोग बहुत ही वो शाई करते हैं और ज़्यादा आने को वो नहीं करते हैं, तो मैं फोर्स भी नहीं करती हूँ। सो दैट्स इट, लेट्स सी नाउ व्हाट्स हैपनिंग अहेड। तो ये कुछ गिफ्ट्स मैं किसी को देने वाली हूँ। ये मेरी एक बड़ी दीदी जैसी है, उसे मैं बड़ी दीदी जैसी मानती हूँ, उसके लिए है। और ये कुछ जीन्स के जैकेट्स मैंने लाए, ये दो भाई है उनके लिए, और ये एक बेटा है उसके लिए। और यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं, बैग्स वैग्स वगैरह वगैरह। तो गिफ्ट्स देना मुझे बहुत अच्छा लगता है, और हदिया पेश करने से मोहब्बत बढ़ते भी हैं। लेकिन यहाँ पर मोहब्बत नहीं बढ़ते हैं, मोहब्बत में कमी आ जाती है। तो ये अपने आप में एक अजीब इत्तेफाक ही कह सकते हैं। वहाँ से पर्दा सब पुल हो गया है। तो बाकी बस दिल में ढेर सारी मोहब्बत होनी चाहिए, और बिना किसी लालच और बिना किसी मतलब के प्यार होनी चाहिए एक दूसरे के साथ। और कभी कभी फिर मतलब और लालच के बिहाव भी एक चीज़ होता है जो इंसानियत कहेंगे उसको, ह्यूमैनिटी, तो वो तो हर एक के अंदर होना मस्ट है।
اور وہ خاص کر کے جو میڈیکل فیلڈ میں ہو ان لوگوں کے دل میں تو زیادہ ہونی چاہیے، لیکن کبھی مجھے لگتا ہے نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ بے رحم لوگ ہی مطلب اس چیز کو شاید فیس کر پائیں گے، یا پتہ نہیں، کیونکہ رحم نہیں ہوتے ہیں کبھی کبھی کسی کے اندر، کسی کے دکھ کو نہیں سمجھتے ہیں۔ میں نے ایسے ہی دیکھے ہیں کسی پیشنٹ کو، کسی وقت ان کی مجبوری ہوتی ہے، ان کو میڈیکل کی ضرورت ہوتی ہے، تو اس وقت جو میڈیکل فیلڈ میں ہے وہ لوگ بہت ہی روڈلی بیہیو کرتے ہیں، بہت زیادہ۔ تو ایسے لوگ کو دیکھ کے دل بہت بھر آتا ہے، بہت دل دکھتا ہے، پتہ نہیں مجھے کیا کہوں۔ اسی لیے میڈیکل فیلڈ میں جو بھی ہو ان کو تھوڑی سی نہیں، تھوڑی زیادہ ہمدردی ہونا چاہیے، تھوڑا ہیومینٹی ہونی چاہیے۔ باقی کس کی زندگی میں کب کیا ہو جائے کچھ پتہ نہیں۔ میں بھی ٹین ایج میں سوچتی تھی کہ درد کیا ہوتا ہوگا، بیمار کیا ہوتے ہوں گے، پتہ ہی نہیں تھا۔ اور اسی ایج میں شادی بھی ہو گئی تو کھیل کھیل میں ماں بھی بن گئی، لیکن اللہ کا لاکھ شکر ہے، ماں بننے کے بعد بہت سارے سرگمسٹانسز فیس کیا، اپس اینڈ ڈاؤنز، لیکن بعد میں جا کے رزلٹ یہ نکلا کہ میں دوسروں کے دکھ اور غم کو سمجھ سکتی ہوں، بھلے ہی میں پیسوں سے کسی کا مدد نہ کر سکوں تو بھی میں وربلی ہر ایک کو خوش رکھتی ہوں، اور کسی کا دل نہیں دکھاتی ہوں، خدا کے فضل سے۔ اپنے اوپر ظلم ضرور کرتی ہوں، اپنے باتوں سے، اپنے حرکتوں سے، اپنے اوپر ظلم ایک طرح سے ہے، لیکن دوسروں پہ ظلم نہیں ہونے دیتی ہوں۔ اپنے زندگی کے ساتھ بہت جھوٹ بھی بولتی ہوں، جو کہ اپنے لیے وہ بہت بڑی ایک طرح سے وہ ہے، ظلم بھی ہے، لیکن وہ چیز مجھے قبول ہے۔ دل بہت دکھتا ہے کسی پیشنٹ کو جب دیکھتی ہوں مجبور حال میں، تو وہاں پہ ڈاکٹر اور ٹیکنیشینز جب تھوڑی بہت ہارشلی بیہیو کرتے ہیں تو دل بہت دکھتا ہے، بہت دکھتا ہے، لیکن پھر بھی کوئی نہیں، اللہ تعالیٰ سب پہ رحم کرے اور سب کو صحت دے، اور سب کے درد کو اللہ تعالیٰ آسان فرما دے، اور بس ہدایت ہو سب کو۔ صفائی کر رہی ہوں، ساتھ ہی ساتھ بچی میری مدد کر رہی ہے، اور شکر ہے گھر میں اتنے لوگ بھی نہیں ہیں، کم لوگوں کا ہونا ہی عافیت ہے۔ افطاری بھی بھیجنے کو دل کرتا ہے، لیکن اکیلے ہونا کتنا کام کروں گی، نہیں ہو پاتا ہے۔ یہ سنترے لائے ہیں میرے جنات بھائیوں نے، دیکھیے یہ ایجپٹ کا سنترا ہے، بہت ہی مزے والے ہیں، اور یہ اس طرح سے ایک ایک میں ایسا لپیٹ کے ہوتے ہیں۔ اس میں کیا لکھا ہوتا ہے، پریمیم ہائی کوالٹی فریش سٹرس، یہ ایجپٹ کا ہے، اور یہ کاغذ بھی وہی کا ہے، اسی لیے یہ کاغذ کچھ الگ سا دکھتا ہے، وہی کا پیکنگ ہوتا ہے۔ اور یہ سنترے ہے، یہ صحت کے لیے بہت اچھے، پورے رمضان شریف جنات بھائیوں نے مجھے پھل کی کمی نہیں چھوڑی، اور شکریہ جنات بھائی، بہت بہت۔ میں اس ٹوکری میں بھر کے رکھ دوں گی، اس میں سے نکال کے بسم اللہ کر کے تو اس میں ڈال دوں گی۔ اور دیکھیے ہم کشمیریوں کے پاس ڈرائی فروٹس بہت ہوتے ہیں، میری بچی میرا جگر ہے، اور یہ دیکھیے کشمیری بیگ بہت ہی پیارا، یہ ہینڈ ورک کیا ہوتا ہے اس میں، پھر ہم اپنے فرینڈس کو ایسے میں اخروٹ بھر کے پھر گفٹ کرتے ہیں، اس ٹائپ کے پرس میں، بیگ میں، یا تو پھر دوسرے ٹائپ کے بیگس بھی ہوتے ہیں۔ آج کل تو کشمیر میں ہر طرف
ऑकेजन पार्टीज़ में जाएंगे तो ये बैग देते हैं। कुछ भी वहाँ से अगर पार्टी में खा पी नहीं सकेंगे तो फिर वो इसमें लेफ़्ट ओवर अपना हिस्से का इसमें डाल के लेके आते हैं। तो ये हर दावत में, पार्टीज़ में ये बैग आज बहुत कॉमन हो गया है इस टाइप के। तो ऐसा भी घर में बहुत जमा हो गए हैं। और ये जो कश्मीरी झोला इसको कहेंगे, ये बहुत महंगे होते हैं। ये सब हैंड वर्क होता है इसमें, ये सब हैंड वर्क करके होते हैं। तो नीडल से करते हैं ये काम, और इस तरह के झोले होते हैं। तो ये अपना घर का अखरोट है, वॉलनट्स। ये गांव से आए थे तो गांव से लाए हैं। तो साल भर हम कश्मीरियों के पास वॉलनट्स की कमी नहीं होती है। और ये वॉलनट्स बहुत ही अच्छा वाला क्वालिटी का है। और ये देखिए वॉलनट्स, ये अपने दरख्त का है, अपने ट्री से। साल भर अखरोट हमारे पास ख़त्म नहीं होते हैं। तो ये दूसरा वेराइटीज़ का है। फिर देखो ये इस तरह फिर दूसरा वेराइटीज़ का होते हैं। इसको कहते हैं बादामी अखरोट। ये साइज़ में बहुत छोटे होते हैं, लेकिन इसके अंदर का जो अखरोट होते हैं वो एकदम प्यारा सा होता है, इन शेप होता है। ये देखिए इतना छोटे छोटे, इसको बादामी अखरोट कहते हैं। ये एक दूसरे ट्री में उगते हैं, इसका साइज़ थोड़ा छोटा ही होते हैं। तो ये बहुत ही मज़े वाले होते हैं। इसको तरीके नाल ये बहुत ही इजी ब्रेक होते हैं। इसको थोड़ा सा ठक करने से ये टूट जाते हैं। देखिए आवाज़ से। ये वो नहीं है जो पत्थर वाला होता है, एक मार मार के भी नहीं टूटते हैं, वो वाला नहीं है। और ये सब अखरोट जो है, अभी इसका कवर देखिए, इसका ऊपर से ये काला मिट जाएंगे। तो ये बहुत ही अंदर से ये अखरोट सब बहुत अच्छे होते हैं। ये अपने ही हमारे दरख्त के हैं। ये देखिए ये भी अखरोट बहुत अच्छे हैं। और ये देखिए ये तो पूरा साफ़ करके लाए हैं हमने, ये पूरे साफ़ करके रखे थे इसको। अभी फिर सजाने के लिए एकदम साफ़ वाले अखरोट होने चाहिए। तो इस तरह से अखरोट और बादाम और आलमंड्स की कमी नहीं होती है घर में, हर वक्त ये सब चीज़ें होते हैं। और आलमंड्स इस टाइप के होते हैं, तो हम इसको पैकिंग भी करते हैं अपने फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को गिफ्ट करने के लिए। और देखिए ये है बादाम, और ये भी बहुत ही देखिए एकदम ये पतले कवर के होते हैं। ये हैंड ब्रेक भी हो जाएंगे। तो ये हम बच्चों को बहुत खिलाते हैं बचपन से ही, और ख़ुद भी खाते हैं। तो ये भी उगते हैं अपने ही बाग में। देखिए ये बहुत ही अच्छे वाले आलमंड्स हैं। तो इसमें हम अपने फ्रेंड्स को या किसी को गिफ्ट करना, फिर हम ऐसे पैकेट्स बनाते हैं, फिर देते हैं। तो इस तरह से घर में ड्राई फ्रूट्स की, फ्रेश फ्रूट्स की कभी भी कमी नहीं होते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम से अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, बहुत ज़्यादा शुक्र है। देखिए ये भी अपनी खेती का है राजमा, बहुत ही मज़े वाला राजमा होते हैं। ये भी मैंने निकाला आज। ये बहुत ही बटरी टेस्ट वाला बनते हैं। और ये भी शुक्र है खुदा का, फ्रेश बीन्स खाने को मिलता है। और ड्राई होने के बाद राजमा बनते हैं। तो पंजाबी तड़का वाला राजमा बनाएंगे इंशाअल्लाह रहमान। कल आज 26 है, कल 27 है, कल फिर शब है। तो राजमा। हाँ तो फिर व्यूअर्स, आज मैं बहुत कल का वीडियो आज मैं एंड करने जा रही हूँ। और मैं क्या कहूँ, कल मैंने बहुत काम की, बच्चों दोनों बेटियों ने बहुत मदद की। और हमने पूरे अखरोट छांट के निकाले। और क्योंकि ईद आगे है तो पुलाव बिरयानी में ड्राई फ्रूट्स लगते ही हैं। तो बादाम अखरोट वगैरह ये सब घर में होते हैं। और राजमा दाल वाल सब कुछ, हमने किचन की भी सफाई की, बहुत काम की कल। तो बहुत अच्छा लग रहा था। और साथ ही साथ कुछ ईद का गिफ्ट्स का पैकिंग भी किया, जो मेरे बहुत दिल के करीब लोग हैं उनके लिए है, जो मेरे अपनी दीदी जैसी है उनके लिए, जो मेरी अपनी बेटी जैसी है, मेरी बेटी की फ्रेंड है उनके लिए है। और कुछ मेरे भाई लोग हैं जो मेरा अपना बेटा जैसा ही है,
اور کچھ بہن ہے جو میری اپنی بیٹی جیسی ہے، تو ان سب کے لیے جو میرے دل سے پیار ہے تو پھر پیار کا نذرانہ بھی ہونا چاہیے۔ اور ہمارے مسلمان میں 2 عید جو ہے وہ بہت بڑا اوکیزن ہوتا ہے، اور اس عید میں کچھ اگر ہم گفٹ دیتے ہیں ایک دوسرے کو تو بہت اچھا لگتا ہے، کیونکہ ہم گفٹ دینے میں زیادہ بلیو کرتے ہیں۔ عیدی تو بہرحال بچوں کو خوش لاتا ہے، تو آج عیدی بھی لوگ دیں گے کتنے، آج کتنے عیدی دیں گے وہ تو پتہ ہی ہے۔ مہنگائی بڑھ رہی ہے اور لوگوں کا ہاتھ تنگ ہو رہے ہیں۔ آج 50-100 روپے میں آئے گا کیا؟ کچھ بھی نہیں۔ اور بس وہی باتیں، پھر کبھی کبھار پھر پیسے بھی خوش لاتے ہیں، کبھی کسی سے پھر ایسے ملے تو تھوڑا چھوٹے بچے کو بھی اگر 20-50 روپے دیں گے چھوٹے بچے کو کچھ چپس اور کولڈ ڈرنکس جوس کھانا پینا تو وہ خوش آتے ہیں۔ خوش آنے سے ہی محبت بڑھتے ہیں، تو اسی لیے ضروری نہیں ہے کہ پھر صرف 2 ہی عید کو ہو، کسی اور آن اینڈ آف ڈیز کو بھی آپ کسی کو ہدیہ دے سکتے ہو۔ پھر وہ کوئی اگر کیش کے ذریعے سے ہو 100 200 500 کسی کو چائے پی لینا کہنا، پھر وہ بھی ایک خوش لاتا ہے اور اس سے محبت بڑھتی ہے۔ اس میں یہ نہیں دیکھنا ہوتا ہے کہ لین دین ہے، اس نے مجھے دیا تو میں اس کو کیا دوں گا یا کیا دوں گی، یا پھر اس نے مجھے دیا تو اب میں کیا کروں، ایسا نہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدیہ کو بھی بہت زیادہ اہمیت دیے ہیں۔ پھر کوئی تو مطلب امیر ہی لوگوں کا دل تنگ ہوتا ہے، جو مڈل کلاس ہوتے ہیں یا جو وہ ہوتے ہیں ان کے پاس بڑا دل ہوتا ہے۔ اور بس یہی بات ہے، باقی میں بہت زیادہ خوش ہوں کیونکہ میں ہر عید کو اپنے نیئر اینڈ ڈیئر ونس کو میں گفٹ کرتی ہوں، تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے، اور مجھے خود گفٹ ریسیو کرنا بھی مجھے بہت اچھا لگتا ہے، اور اس کا میں کوئی قیمت نہیں دیکھتی ہوں۔ کوئی چھوٹے چھوٹے بچے میرے بہت زیادہ فرینڈس ہیں ٹنگ مرگ سائڈ میں، گاؤں سائڈ میں یا سٹی میں ہی، وہ لوگ کوئی تو مجھے بٹنس ہوتے ہیں نا، مطلب ایسی دکان میں رف کچھ بھی 10 روپے 20 روپے والے کچھ ایسی چیز بھی مجھے گفٹ کرتے ہیں چھوٹے بچے، تو میں ان کو بھی سنبھال کے رکھتی ہوں، بیکاز وہ ایک پیار کی نشانی ہوتی ہے۔ تو وہی ایسی باتیں، باقی بس اور کچھ باتیں ہیں انشاءاللہ پھر بعد میں شیئر کروں گی۔ آج کا بلاگ میں یہیں پہ اینڈ کرنا چاہتی ہوں، تو میری طرف سے سب کو ایڈوانس میں عید مبارک، اور سب کے عمر اچھی طرح سے گزرے یہ سال، اور اگلے سال بھی رمضان شریف اسی طرح گزارنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے، اور عید منانے کی توفیق نصیب عطا فرمائے، اور جو بیمار ہو انہیں اللہ تعالیٰ شفائی کاملہ عاجلہ نصیب کرے، اور سب بیماریوں کو اللہ تعالیٰ مشکل آسان کر دے، اور اللہ تعالیٰ ان کے سب کے گناہوں کو مغفرت کر دے، اور ان کو خود کو بھی توبہ مانگنے کی نصیب ہو، اور سب کو ہدایت نصیب ہو، اور سب کے دل میں محبت پیدا ہو، اور سب کے دل میں بس محبت پیدا ہو، اور ایبت کیبت نہ کرے، حسد نہ کرے، گلے شکوے اور دل میں گینہ بخس نہ رکھے، کیونکہ جو گینہ رکھنے والے ہوتے ہیں، جو کٹا رحمی کرتے ہیں، ان کا عمل عبادت بالکل قبول نہیں ہوتے ہیں۔ پھر بہت ہی بدقسمت ہے، خالی پیٹ رہو، آپ نماز پڑھو، ایسے کچھ بھی کرو، لیکن وہ قبول ہی نہیں ہے۔ یہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں، یہ قرآن اور حدیث کہہ رہے ہیں، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو بہت زیادہ زور دیے ہیں کہ مسلمان آپس میں 3 دن سے زیادہ روٹھ کے نہیں بیٹھ سکتے ہیں، تو گلے شکوے دل میں نہیں رکھنا ہے، گینہ بخس نہیں رکھنا ہے، اور اس چیز پہ عمل کیجئے، اور باقی بس ایک دوسرے سے معافی مانگے۔ اگر مجھ سے بھی کوئی گستاخی ہوئی ہو تو میں معذرت چاہتی ہوں تہ دل سے، اور میری طرف سے آپ سب کو ڈھیر سارے پیار اور سلام، اور عید مبارک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔